बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि इस वक्त पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने एक तबाहकुन अटैक लॉन्च किया है अफगानिस्तान पर। वहाँ पे कितनी बड़ी तादाद में हलाकतें हुई हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, अफगानिस्तान के एक और नमक हराम ने पाकिस्तान को किया है चैलेंज, जिसका जवाब पाकिस्तान की जानिब से शायद आज रात किसी और तरीके से दिया जाए। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी उरूज पर पहुंच चुकी है। एक तरफ तो नाज़रीन पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान लफ्ज़ी गोलाबारी का सिलसिला जारी है, जबकि दूसरी तरफ अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुख्तलिफ सेक्टर्स में बिला इश्ताल फायरिंग की है, जिसका जवाब आज पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से दिया गया है। नाज़रीन, आज पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में चमन सेक्टर के अंदर ड्रोन अटैक किया है, जिसमें अफगान तालिबान और उसके बाद टीटीपी के दहशत गर्दों के परखच्चे उड़ा दिए हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर जो तालिबान हुकूमत है उनके आपस में भी काफी ज्यादा मसाइल पैदा हुए हैं। अभी चाइना की जानिब से, जो चाइना मुसालहत करवा रहा था पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान, बातचीत हुई बाकायदा तौर पे। अब जो है वो चाइना ने भी हाथ खड़े कर दिए। नाज़रीन, चाइना ने अफगानिस्तान को दहशत गर्दों की पुष्ट पनाह करार देते हुए एक बार फिर वार्न किया है। यानी एक तरफ तो ये नमक हराम पाकिस्तान के साथ जो है वो बातचीत करने की बात करते हैं, इनके वजीर खारजा की जानिब से भी बयान दिया जाता है। दूसरी जानिब ये भी खबर आती है कि बंद कमरों के पीछे एक इजलास हुआ है जिसमें हैबतुल्लाह अखवंजादा, जो कि अफगान तालिबान का कमांडर है, उसकी तरफ से ये कहा जाता है जी कि जो तालिबान है, टीटीपी के दहशत गर्द हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। और जो अफगानी हुकूमत है वो कुछ कार्रवाइयाँ करती भी है और फिर पाकिस्तान को बताया जाता है जी कि हमने आपके दुश्मनों को पकड़ा है। लेकिन मैंने आपको तब भी बताया था कि अफगान तालिबान की जानिब से डबल गेम की जा रही। बेसिकली जो इनके साथ अफगान तालिबान की मुखालिफत करते हैं, यानी जो इनके मुनहरफ लोग हैं, उनको ये पाकिस्तान दुश्मन करार देते हुए पकड़ लेते हैं और उसके बाद ये पॉइंट स्कोरिंग करने की कोशिश करते हैं। लेकिन नाज़रीन, आज पाकिस्तान ने जो हमला किया है ये बड़ा ही जबरदस्त किस्म का अटैक था, जिसमें अफगान तालिबान के वो कंपाउंड निशाना बनाए गए जहां पर दहशत गर्दों की बड़ी तादाद मौजूद थी और अफगान तालिबान हुकूमत के कुछ ओहदेदारान जो हैं वो भी वहां पे मौजूद थे। नाज़रीन, आज कुन्नड़ के अंदर एक और वीडियो वायरल हुई है जिसमें अब्दुल हमीद खुरासानी, जो कि अफगान तालिबान का एक अहम तरीन कमांडर है, आपको याद होगा कि यही नमक हराम टीवी पे बैठ के भी पाकिस्तान को धमकियां लगा रहा था और कहता था कि हमारे पास जो है वो दहशत गर्दों की एक पूरी खुद कुछ बम्बार की पूरी टीम और पाकिस्तान का चप्पा चप्पा धमाकों से गूंज उठेगा। उसके बाद पाकिस्तान ने हमले शुरू किए और फिर आपने इनका हशर देखा कि कभी किसी के आगे हाथ जोड़ते हैं, कभी किसी के आगे। आज फिर इन्होंने आपको याद है कि गुज़िश्ता चंद दिनों से मुसलसल पाकिस्तानी इलाकों पर गोलाबारी की जा रही है, जिसका जवाब पाकिस्तान की जानिब से आज दिया गया है, जिसमें बताया जा रहा है कि दर्जनों हलाकतें हुई हैं। इसके बाद नाज़रीन आपको ये भी बताते चलें कि दूसरी तरफ कुछ और भी डेवलपमेंट सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने ये तो अभी रिसेंटली जो जवाब दिया है ये है, आज रात मुमकिन तौर पे पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से स्ट्राइक की जा सकती है, जिसमें जो टीटीपी के दहशत गर्द हैं उनके अहम तरीन ठिकाने वो टारगेट हो सकते हैं। नाज़रीन, इस वक्त BLA, BLF और DTP के तमाम तर जो दहशत गर्द पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे उनका बड़ी हद तक सफाया किया जा चुका है। आज नाज़रीन, ज़ियारत का जो इलाका है वहाँ पे बलूचिस्तान में दहशत गर्दों ने पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज के एक सिक्योरिटी एहलकार को और उसके बाद उसके भाई को अगवा कर लिया। लेकिन पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज में पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज ने सिर्फ 24 घंटों के अंदर अंदर न सिर्फ उनकी मौजूदगी का पता लगाया बल्कि एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करते हुए इन सब को जहन्नुम हासिल किया और दोनों को बाजियाब करवा लिया बाहिफाजत। तो ये इस वक्त इनके लिए बड़ी जो है वो धचके वाली बात है। दूसरी तरफ पाकिस्तान और ईरान के दरमियान अहम तरीन मुआहदा हो चुका है दहशतगर्दी के खात्मे के लिए, खित्ते से दहशतगर्दी का खात्मा करने के लिए, जो कि पाकिस्तान और ईरान के बॉर्डर के साथ खास तौर पे जो BLA और BLF है
یہ پاکستان کے لیے بھی خطرہ ہے اور ایران کے لیے بھی خطرہ ہے. یعنی ادھر سے کارروائیاں کرتے ہیں تو وہاں چلے جاتے ہیں, وہاں سے کارروائیاں کرتے ہیں تو پاکستان میں آتے ہیں. اب پاکستان نے مشترکہ دشمن کے ساتھ مل کر ملنے کا, پاکستان اور ایران نے مل کر جو ہے وہ مقابلہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. افغان طالبان کو بھی وارننگ پہنچ چکی ہے. دوسری طرف ناظرین, بھارت اب حد البسا کوشش کرے گا کہ پاکستان مخالف جو قوتیں ہیں ان کو مزید یہ فیڈ کرے تاکہ پاکستان کے اندر حملوں میں اضافہ کیا جا سکے, کیونکہ پاکستان اس وقت جو عالمی سطح پہ کردار ادا کر رہا ہے وہ بھارت کو بالکل چین سے نہیں بیٹھنے دے رہا. ناظرین, یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت ہمارے پاس جو تازہ ترین اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ افغانستان کے معاملے میں اس وقت جو قیادت ہے طالبان کی ان کے درمیان اور جو ان کے کمانڈ مختلف جو وار لارڈز ہیں ان کے درمیان کافی زیادہ اس وقت کشیدگی بڑھی ہوئی ہے. معاملات یہاں تک پہنچے ہوئے ہیں ناظرین کہ ہیبت اللہ اخونزادہ جو ہے وہ روزانہ اپنی سیکیورٹی کو بدل رہا ہے, روزانہ کی بنیاد پہ, اور خاص طور پہ جو افغانی ہیں ان کو وہ اپنی سیکیورٹی پہ نہیں رکھ رہا بلکہ ازبک, تاجک یا مختلف ممالک سے آئے ہوئے جو دہشت گرد ان کے موجود ہیں ان کی جانب سے سیکیورٹی کے فرائض انجام دیے جا رہے ہیں. اس وقت ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ حقانی نیٹ ورک جو ہے وہ بھی اپنے آپ کو ہیبت اللہ اخونزادہ کے متبادل کے طور پہ پیش کریں. آپ کو یاد ہوگا کچھ ٹائم پہلے ملا یعقوب جو ہے اس کی بھی مخالفت پیدا ہوئی تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ ملا عمر کا بڑا قریبی جو ساتھی تھا آغا جان, جو اس کو بھی ملا آغا جان جو ہے اس کو بھی گرفتار کیا تھا یہ افغان طالبان نے. تو دوسری طرف ناظرین اس وقت افغانستان کے اندر جو NRF ہے یعنی کہ جو پنچیری گروپ ہے ان کی جو ریزسٹنس فورسز ہیں وہ آگے بڑھ رہی ہیں. مسلسل اور کافی زیادہ محاذوں کے اوپر وہ افغان طالبان کو شکست فاش سے دوچار کر چکے ہیں, اور اس وقت ان کا دعویٰ تو یہ ہے کہ ہمارے معاملات سیٹ ہیں, ہماری بات چیت ہو چکی ہے کہ پاکستان ہمیں مکمل طور پہ سپورٹ کرے گا. رجیم چینج جو ہے وہ اس وقت کوشش ہے پنچیری گروپ کی کہ وہ پاکستان کے ساتھ مل کے کرے, لیکن پاکستان دونوں طرف سے بہت زیادہ محتاط ہے کیونکہ یہی وہ گروپس ہیں, یہ جو شمالی اتحاد والے ہیں یہ پاکستان مخالف 20 سال پاکستان مخالف قوتوں کو سپورٹ کرتے رہے, تو پاکستان ان میں سے کسی کے اوپر ٹرسٹ کر نہیں سکتا ہے. لہٰذا یہ لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو بہتر آپشن کے طور پہ پیش کریں. اب پاکستان نے بھی واضح طور پہ کہہ دیا جب تک عوام کی نمائندہ حکومت جو ہے وہ افغانستان میں نہیں آتی تب تک اس کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے ناظرین کہ یہ ایک یعنی کہ پشتون پٹی جو ہے افغان طالبان جو ہیں وہ اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, لیکن دیگر قومیتوں سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں ان میں سے کسی کو بھی حکومت میں نہ تو کوئی حصہ دیا گیا ہے نہ انہیں حکومت میں کوئی اہم ترین عہدہ دیا گیا ہے, بلکہ ان کی مخالفت کی گئی ہے اور ان کو پیچھے رکھا گیا ہے. اسی لیے سارے کے سارے اب مکمل طور پہ اس حق میں ہیں کہ افغانستان کے اندر رجیم چینج ہو اور سب کو اپنے اپنے حساب سے نمائندگی ملے حکومت کے اندر, تبھی یہ ایک نمائندہ حکومت بن سکتی ہے. دوسری طرف ناظرین افغان طالبان کو بھی آہستہ آہستہ اندازہ ہو چلا ہے کیونکہ پاکستان نے جب سے ایران کے ساتھ مل کر وسطی ایشیائی ریاستوں تک رسائی حاصل کی ہے تجارت کے لیے, اور ایران بھی پاکستان کے ان مخصوص راستوں سے جو ہے وہ تجارت کر رہا ہے, تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہاں پہ حالات کافی زیادہ خراب ہیں کیونکہ مہنگائی جو ہے وہ آسمان کو پہنچ رہی ہے اور چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ افغان طالبان کے کنٹرول سے باہر ہوتی جا رہی ہیں. بہرحال ناظرین پاکستانی فوج کے سپہ سالار فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے سخت احکامات جاری کر دیے ہیں کہ طالبان کے ساتھ اب کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی اور اگلے پچھلے سارے حساب جو ہیں وہ ان کے ساتھ برابر کیے جائیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.